الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طیبہ۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم خیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام۔ میری پیاری بچیوں اور حضرات علماء کرام، سب سے پہلے میں آپ سب کو دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ جنرل ایجوکیشن کے لیے آپ سب نے اور آپ کے ماں باپ نے اسلامک ماحول میں رکھ کر، اسلامک انوائرمنٹ میں رہ کر اور کچھ سیکھنے، اپنے اندر علم، گیان اور ایجوکیشن کا نور ڈالنے کے لیے اس اسکول کو سلیکٹ کیا، چوائس کیا، پسند کیا۔ پورے نارتھ ایسٹ میں مرکز اکیڈمی، چاہے بوائز ہو یا گرلس ہو، ایک نمبر پر اس فیلڈ میں کہ تعلیم کے ساتھ تربیت، جنرل ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ دین کی فکر اور دین پر چلنے کا اسپرٹ اور جذبہ بچوں میں اور بچیوں میں ڈالا جاتا ہے، پیدا کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ پورے آسام میں گھومتا ہوں الحمدللہ، اور جہاں بھی جاتا ہوں جلالیہ کے بچے بھی ملتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مرکز اکیڈمی بوائز میں یا گرلس میں پڑھنے والے لڑکے لڑکیاں بھی عام طور پر ملتے ہیں اور ملتی ہے۔ میں ایسے بچوں سے جب ملتا ہوں تو کوشش کرتا ہوں کہ کچھ دین کی بات شیئر کر لیں، پوچھ لیں، معلوم کر لیں، اور اگر قرآن پڑھنے کے موڈ میں ہو بچی، پڑھنے کی حالت میں ہو، تو کچھ قرآن کی آیتیں بھی میں سن لیتا ہوں۔ اور میں دل سے، مجھے بڑی خوشی حاصل ہوتی ہے کہ قرآن پڑھنا یہ کمال نہیں ہے، قرآن کو صحیح پڑھنا، صحت کے ساتھ جیسے قرآن پڑھنا چاہیے اسی طریقے سے قرآن پڑھنا، یہ کمال ہے۔ جیسے ابھی آپ ہی کی ایک سہیلی نے، ایک فرینڈ نے، آپ کی کلاس کی ایک اسٹوڈنٹ نے کتنی اچھی پیاری آواز میں اور بالکل تجوید کی رعایت کرتے ہوئے جو حرف جہاں سے نکلنا چاہیے ادائیگی کے ساتھ قرآن کی تلاوت کی، دل خوش ہو گیا اس کے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی، چونکہ آپ سب بچیاں ہیں، آپ سب کو زیادہ معلوم ہے
जब भात पकाया जाता है तो मम्मी और अगर भाभी है तो भाभी एक चावल को देखती है और उसी से पूरे कुकर और पूरी डेगची के चावल के हो जाने और ना होने का पता लगा लेती है। एक बच्ची ने इतना अच्छा पढ़ी है तो मुझे यकीन है कि आप सबकी पढ़ाई भी उससे खराब नहीं होगी इंशाअल्लाह, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए कि कम से कम उस तरह होगी वरना उससे अच्छी होगी। और अगर नहीं है तो फिर कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। पहली बात। दूसरी बात, दुनिया के हालात, आप सब स्टूडेंट है लेकिन कॉलेज के स्टूडेंट है, अगरचे अब सीनियर सेकेंडरी स्कूल बना दिया गया, आप भी बहुत कुछ जानती है, सुनती है, आपके टीचर्स शेयर भी करती होंगी। दुनिया के हालात चेंज हो रहे हैं, बदल रहे हैं। खास तौर पर मेरी प्यारी बच्चियों, जहां से इस्लाम निकला था, जहां से इस्लाम शुरू हुआ था, वो जो पूरा एरिया इलाका है वहां आहिस्ते आहिस्ते बेदीनी आ रही है। लेकिन हम और आप जिस मुल्क में, जिस कंट्री में रहते हैं, इंडिया या इसके आसपास जो मुल्क कंट्री है, उसमें अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों के अंदर, चाहे वो जेंट्स हो, चाहे वो लेडीज हो, मर्द हो या औरत हो, दीन का जज्बा बढ़ रहा है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो पहले दीन से दूर थे, लेकिन मदरसों ने और दावत और तबलीग के काम ने, माशाअल्लाह, मकतब ने, उलमा ने, इमामों ने लोगों के अंदर ये फिक्र पैदा की है। और आज पराई गार्जियन ये चाहता है कि मेरा बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है लेकिन उसके साथ साथ वो मुसलमान भी रह पा रहा है या नहीं, अपने इस्लाम को बचाकर स्कूल में पढ़ रहा है या स्कूल में पढ़ने के साथ साथ इस्लाम को दूर कर रहा है। ये फिक्र आम हो रही है और ये खुशी की बात है। मैं अभी 2-4 रोज पहले एक जगह पढ़ रहा था कि सऊदी में एक अरबी राइटर, डॉक्टर बुशरा उसका नाम, उसने एक किताब लिखी और उस किताब का नाम क्या रखा, या लैतनी कुन्तु हिंदिया। अरबी में या लैतनी कुन्तु हिंदिया, इसका मतलब है काश के मैं इंडियन लेडीज होती, काश के मैं इंडिया की रहने वाली होती। उसमें उन्होंने अपनी एक सहेली का वाकया लिखा। उन्होंने लिखा कि एक बड़ी बिल्डिंग, कई एक फ्लोर, उसमें बहुत सारे फ्लैट्स, एक तरफ अरबी लोग रहते हैं अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, और एक तरफ खास करके इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोग रहते हैं, वो भी अपनी फैमिली, बच्चों के साथ। दोनों तरफ में ट्यूशन पढ़ाने वाले टीचर्स आते हैं। वो लिखती है कि जिधर अरबी लोग रहते हैं उधर जो टीचर आता है ट्यूशन पढ़ाने के लिए, वो आकर म्यूजिक, गाना और डांस करना सिखाता है। और जिधर इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश के लोग रहते हैं, वो खुद बयान करती है कि उधर जो टीचर आते हैं वो जनरल सब्जेक्ट को पढ़ाने के साथ साथ कुरान की दुआएं और कुरान के हिफ्ज का क्लास वो लेते हैं। फिर उसने कहा कि वो चूंकि अरबी औरत, अरबी लेडीज, कहा मैंने अपने बच्चे से कहा कि बेटा
तुम स्कूल पढ़ रहे हो, कितना अच्छा होता कि उसके साथ साथ तुम कुरान हिफ्ज कर लेते, हाफिज भी बन जाते और स्कूल में भी पढ़ाई चलते रहती। तो उस लड़के ने कहा कि अम्मी, मैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश का नहीं हूं कि मैं हाफिज बनूंगा, मैं अरबी हूं, अरबी, मैं हाफिज नहीं बनता। ये तो अफसोस की बात है कि जिस अरब से दीन हम लोगों तक पहुंचा, हमारे नबी जिस अरब में जन्म लिए पैदा हुए और जिस अरब के अंदर इस्लाम पक्का और मजबूत हुआ करता था, वहां की ये हालत है। ये अफसोस की बात है। लेकिन एक तरफ खुशी की बात है कि हम लोग जिस मुल्क में रहते हैं, यहाँ हमारी क्वांटिटी, हमारी तादाद, संख्या अगरचे कम है, हम मिनोरिटी के अंदर है, लेकिन इसके बाद भी मुसलमान मर्दों में, मुसलमान औरतों में दीन को मजबूती से पकड़ के रखने का स्पिरिट और जज्बा पहले से बढ़ रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह खुशी की बात है। मैं अभी एक हफ्ता पहले डिब्रूगढ़ गया था। वहां की एक बहुत रिच फैमिली, बहुत मालदार फैमिली, उसका एक लड़का क्लास 7 में पढ़ता है। बच्चे की माँ और बाप, पेरेंट्स दोनों मेरे पास थोड़ा वक्त लेकर के, मौलाना मुझे आपसे बहुत जरूरी बात करनी है। बोलिए क्या बात है? तो मेरा बच्चा टीपीएस में पढ़ रहा है, दिल्ली पब्लिक स्कूल, लेकिन पता नहीं वो जनरल सब्जेक्ट में कितना आगे जा रहा है, उसको मैं आपके सामने बयान नहीं करूंगी, मगर मेरे बच्चे से दीन बिल्कुल दूर होता जा रहा है। नमाज की फिक्र नहीं, कुरान पढ़ने की फिक्र नहीं, कोई टेंशन नहीं। और हम मार नहीं सकते, एक ही बच्चा है, घर का प्यारा बच्चा है, कैसे पिटाई भी करना ठीक नहीं है। अब हम दोनों परेशान हैं मौलाना, अल्लाह ने हमको इतना माल दिया, दौलत दिया, हमारा बच्चा आगे जाकर टीचर बने, प्रोफेसर बने, हम नहीं चाहते हैं। हम तो ये चाहते हैं कि बच्चा पढ़ ले बढ़िया से और उसके बाद हमारा इतना बड़ा बिजनेस है वो इसको संभाले। लेकिन माँ बाप के बिजनेस को तो वही संभालेगा जिसके अंदर दीनदारी हो, वरना वो मुफ्त का माल है, माले मुफ्त दिले बेरहम। अगर मुफ्त में, आप लोगों की जबान में बोलते हैं ना, बुक्का बुक्का पहले कोनो दाम ना है ना, फ्री में मिलेगा, उसकी कोई हैसियत नहीं होगी। तो मौलाना इसके अंदर दीनदारी कैसे आएगी? प्लीज आप कोई ऐसा स्कूल बताइए कि जहां जनरल एजुकेशन के साथ साथ बेसिक जो इस्लामिक एजुकेशन है वो भी बढ़िया से दिया जाता हो और हॉस्टल थोड़ा स्टैंडर्ड हो ताकि हमारा बच्चा वहां रह सके। उन्होंने कहा चाहे बेंगलोर हो, हैदराबाद हो, कहीं भी हो। मैंने हुजाई का भी नाम बतलाया। उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ेगी तो मेरी वाइफ जहां बच्चा पढ़ेगा वहां फ्लैट लेकर किराए पर रहेगी, लेकिन मेरा बच्चा दीनदार बनना चाहिए। कितना अच्छा जज्बा है। यही जज्बा और यही बात अल्हम्दुलिल्लाह आप सबके अंदर है और आपके माँ बाप के अंदर है। इसलिए तो इस स्कूल को चॉइस किया, पसंद किया, वरना इससे अच्छा स्कूल पढ़ाई के हिसाब से आसाम में है। ऐसी बात नहीं है कि पूरे आसाम में पढ़ाई के हिसाब से मरकज एकेडमी एक नंबर पर हो, बुरा ना मानिए। ये हमारे बंधु भी है और हमारे सीनियर भी है दारुल देवबंद के, और दारुल देवबंद से आके माशाअल्लाह यहीं बूढ़े भी हो गए और पता नहीं यहीं से जनाजा भी निकलेगा ना क्या, न रिटायरमेंट लेंगे। खैर ये मजाक हुआ। तो मैं ये कह रहा था कि इससे अच्छा भी स्कूल है पढ़ाई के हिसाब से, पढ़ाई हो सकता है वहां अच्छी हो, लेकिन ये जो तरबियत है, ये जो दीनदारी है, ये जो दीनी मिजाज बच्चों के अंदर पैदा करना, ये इस स्कूल से बेहतर पूरे नॉर्थ ईस्ट में आपको कहीं नहीं मिलेगा। मेरी प्यारी बच्चियों,
اس پر اللہ کا شکر ادا کرو اور سب اپنی زبان سے بولو الحمدللہ۔ اب نعمت کی، یہ جو اللہ نے اتنی بڑی دولت دی ہے، اس کی قدر کرنی ہے، قدر کرنی ہے۔ نعمت کی قدر کرو گے، اگر اس چیز کو سیریسلی لیتی ہو تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑھائے گا، جذبہ مضبوط کرے گا، دینداری پکی ہوگی۔ اور اگر کسی نے اسکول کے اس انوائرمنٹ کی ناقدری کی، یعنی اس کو سیریسلی نہیں لیا، تو کیا ہوگا؟ اللہ اس نعمت کو چھین لے گا۔ اگر آج تھوڑا بہت نماز پڑھنے کا شوق ہے، اس کو اگر آگے نہیں بڑھایا تو اسکول سے جانے کے بعد کوئی ہاسٹل وارڈن یا ہاسٹل انچارج یا کوئی میم ٹیچر آپ کو آپ کے گھر میں نماز کے وقت اٹھانے نہیں جائے گی، آپ کو خود اٹھنا ہے نماز کے لیے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت ساری کی ماں ایسی ہو جو بیچاری ان پڑھ ہے، کچھ نہیں پڑھی لکھی، نہیں جانتی نماز سے، اس کو اتنا تعلق اور شوق نہیں ہے۔ ماں کے اندر بھی یہ شوق آپ کو جا کر پیدا کرنا ہے۔ یہ کب ہوگا؟ جب آپ کا شوق مضبوط ہوگا، آپ کی نماز مضبوط ہوگی، آپ کے قرآن کی تلاوت مضبوط ہوگی، تب جا کر ماں کو بول سکتی ہے کہ امی کچھ نہیں تو کم سے کم 4 سورت، اونلی 4 سورت، چھوٹی چھوٹی سورت میں آپ کو یاد کرا دیتی ہوں۔ 4 سورت کو آپ نماز میں بار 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 اسی کو پڑھتی رہیں گی تو آپ کی نماز ہو جائے گی، اور اللہ کے یہاں کم سے کم مجھ سے پوچھا نہیں جائے گا کہ تم نے مرکز اکیڈمی کے ہاسٹل میں رہ کر بہت کچھ سیکھا تھا، تمہاری ماں نہیں جانتی تھی، تم نے ماں کو کیوں نہیں سکھایا؟ صرف اپنے کو جہنم سے بچا لینا تو کافی نہیں ہے۔ ہم جنت میں چلے گئے، لیکن بائی چانس خدا نہ خواستہ ہماری ممی جنت میں نہیں جا سکی، ہمارے پاپا جنت میں نہیں جا سکے، ہمارا بھائی جنت میں نہیں جا سکے، تو ہم کو جنت میں اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا۔ تو ہمیں اپنی ممی کی بھی فکر کرنی، پاپا کی بھی فکر کرنی، اپنے بھائی کی، اپنے گاؤں سماج کی فکر کرنی ہے۔ اور یہ فکر کب پیدا ہوگی؟ جب اپنی نماز مضبوط ہوگی، جب اپنے اندر دینداری پکی آئے گی، تب ہم جا کر اپنے آس پاس کے لوگوں پر محنت کر سکتے ہیں۔ میری پیاری بچیوں، اس لیے اصل بات جو اب مجھے کہنی ہے وہ یہاں سے، آپ ہاسٹل کے لائف میں رہ کر اللہ کے واسطے ذرہ برابر سستی، کاہلی، غفلت مت کیجیے۔ ہمیں پتا ہے کہ آپ ہماری بچیاں ہیں، بچیوں پر حالات آتے ہیں، کبھی پاک ناپاک، یہ وہ تو حضرت حوا علیہ السلام سے لے کر آج تک، اور آج سے لے کر قیامت تک جتنی بھی لڑکیاں، مہیلائیں، لیڈیز دنیا میں آئیں گی، یہ سب پریشانی تو سب کے ساتھ ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم سب کی ماں، نبی کی بیوی، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کی بیٹی، کیا ان کے ساتھ حالات نہیں تھے؟ ان کے ساتھ بھی حالات تھے۔ یہ ساری پریشانیاں جو ہمارے گھر کی عورتوں پر آتی ہے، یہ ساری پریشانیاں ان کے ساتھ بھی تھی، لیکن انہوں نے اپنے اندر دینداری پیدا کی، اور پکی دینداری پیدا کی، اتنی دینداری پیدا کی، اتنی دینداری پیدا کی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیار سے ان کو کہتے تھے حمیرہ۔ حمیرہ نام تو عائشہ تھا، پیار سے۔ ایک روایت میں آیا، آپ نے فرمایا خذو نصف دینکم من ہذہ الحمیرہ، مطلب یہ ہے کہ شریعت میں، دین میں جتنا مسئلہ ہے، دین کا جتنا مطلب اس کا ڈیٹیل میں جتنا چلے جاؤ، جتنی اس کی تفصیل ہے، اس کا 50% یعنی آدھا حصہ کا علم
हुमैरा को, हजरत आयशा को मालूम है, अगर तुमको कुछ पूछना है तो उससे पूछ लो। इतना ज्यादा उनका दीन पुख्ता था और इतना ज्यादा उनका दीनी इल्म मजबूत था। आज हमको और आपको भी इसी तरह से बनना है। ये कोई जरूरी नहीं है कि जो आलिमा है, जो मदरसे में पढ़ती है, वही समाज कल्याण का काम करे, वही गांव समाज को सुधारने का काम करे। मेरी प्यारी बच्चियों, अभी आप सब स्टूडेंट्स हैं, जब छुट्टियों में घर जाएंगे तो आप मम्मी या पापा के मोबाइल को लेकर और हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नोमानी, अगर इतना बड़ा नाम याद ना हो तो सिर्फ मौलाना सज्जाद नोमानी, उनकी 2-4 तकरीरों को सुनना, बयान को सुनना। वो बतलाते हैं कि वो यूरोप कंट्री में बार बार उनका आना जाना होता है, बार बार उनका आना जाना होता है। वो जाते हैं और वहां से आकर उन्होंने कारगुजारी बयान की, बतलाया कि हमारे यहाँ की बच्चियां बहुत सारे फिल्मी एक्टर्स का नाम जानती है, उसका पूरा बायोडाटा जानती है, और किस फिल्म में क्या उसने अंदाज और कौन सा ड्रेस पहना था ये उसको याद है। क्रिकेटर को पूरे तौर पर जानती है। लेकिन यूरोप में, अमेरिका में, इंग्लैंड में बहुत सारी बच्चियों से मेरी मुलाकात हुई तो वो आकर ये कहती है कि हजरत मैं माँ आयशा बनना चाहती हूँ। कैसे बन सकती हूँ? मैंने ख्वाब में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, हजरत नबी की सुन्नत पर मैं अमल करना चाहती हूँ। ये जज्बा और ये स्पिरिट मेरे अंदर कैसे पैदा होगा? ये तो मौलाना सज्जाद नोमानी साहब आज से तकरीबन करीब 7-8 साल पहले मेरे यहाँ 2 गेस्ट आए, 2 मेहमान। एक अपर आसाम के थे और दूसरा वो भी अपर आसाम के, लेकिन वो रहते थे यूके में, डॉक्टर थे, यूके में रहते थे। वो आए मेरे घर में, दोनों की फैमिली भी साथ में थी, वाइफ। तो हम लोग जेंट्स मर्द हजरात, हमारे यहाँ जो मेहमान खाना है, गेस्ट हाउस, हम लोग वहां चले गए और लेडीज के लिए मेरी वाइफ थी यहाँ क्वार्टर में, उन्होंने जो भी खिदमत करना हुआ किया। वो जो यूके से आई थी उसको कुछ पूछना था मुझसे, तो उन्होंने मुझको बुलवाया और कहा आपसे मुझे कुछ जरूरी बात करनी है। मेरी प्यारी बच्चियों, ये किसी ने बतलाया नहीं मुझको, मैं अपने घर में जो वाकया हुआ वो बतला रहा हूं। मैं जब गया तो जाकर देखा कि एक जो लेडीज है, अच्छा पहले मैंने किसी को नहीं देखा था, वो फर्स्ट और लास्ट, उसके बाद और कभी नहीं देखा। तो मैं जब गया तो देखा कि एक लेडीज जो है वो जैसे आमतौर पर यहाँ साड़ी और ब्लाउज पहनती है उस पर है, उस ड्रेस पर है, और एक लेडीज है वो पूरा बिल्कुल यहाँ तक आस्तीन है और सर पर वो जो हिजाब डालते हैं हिजाब डालकर है, बस ये थोड़ा सा फेस खुला हुआ है, हथेली खुली हुई है। मैं गया, बात शुरू हुई। उसके बाद मुझसे पूछा कि हजरत हम लोगों को पहचाना आपने? मैंने कहा मैंने तो कभी देखा नहीं, इसलिए पहचानने का तो कोई सवाल नहीं, लेकिन ऐसा लगता है कि जो मतलब थोड़ा सा कपड़ा जिसका छोटा है, छोटा का मतलब सिंपल जो ड्रेस है यानी साड़ी ब्लाउज है, ये शायद यूके से आई है, और आप जो पूरे ड्रेस में हैं ये आप अपर असम से आप आई है। तो कहा ये आपने कैसे समझ लिया? मैंने कहा इसलिए कि यूके के बारे में सुनते हैं कि वहां बहुत ज्यादा नंगापन है, कपड़ा बहुत पहने, ये सब ऐसा नहीं है, वगैरह वगैरह। तो उन्होंने कहा कि हजरत आपने बिल्कुल उल्टा समझा, उल्टा समझा। मैं जिसने पूरा ड्रेस लगा रखा था वो कहती है कि मैं
यूके से आई हूं और ये मेरी बड़ी बहन लगती है, ये अपर आसाम से आई है। मेरी प्यारी बच्चियों, मुझे सिर्फ ये बताना है कि जिसको हम ये समझते हैं कि वहां खुलापन है, वहां ज्यादा आजादी है और वहां इस तरह का फैशन का ये है, हाँ, वहां की औरतें, वहां की लड़कियां, वहां की बच्चियां बुर्के में, हिजाब में, पर्दे में, नमाजों की पाबंदी के साथ, कुरान की तिलावत के एहतमाम के साथ वहां जिंदगी गुजार रही है और माशाअल्लाह वो आगे बढ़ रही है, तरक्की कर रही है और खूब ऊंचाई पर जा रही है। आप हैदराबाद चले जाओ, वहां कितनी सारी आपको डॉक्टर्स मिल जाएगी। एक हॉस्पिटल है, कई एक लेडीज डॉक्टर है और जो मुकम्मल 100% पर्दे में रहकर और वो पेशेंट को देखती है, इलाज करती है। मसला इसका नहीं है कि हम अपना ड्रेस छोटा कर लेंगे, हम अपने मिजाज को आजाद कर लेंगे तो हमारे लिए डॉक्टर बनना आसान, इंजीनियर बनना आसान, आईएएस अफसर बनना आसान वगैरह वगैरह। ये सोच गलत है, ये सोच गलत है। और मेरी प्यारी बच्चियों, मैं दिल के दर्द के साथ कह रहा हूं, आजकल जो हालात आहिस्ते आहिस्ते हमारे मुल्क में पैदा हो रहे हैं, वो ऐसे हालात में खास तौर पे बच्चियों को, लड़कियों को फूक फूक कर कदम रखने की जरूरत है। कब आपके साथ क्या एक्सीडेंट हो जाए, कब कौन सा घटना हो जाए, अल्लाह ही बेहतर जानता है। क्योंकि आपके पास बड़ा मोबाइल रखने की इजाजत नहीं, आपके टीचर्स को, मैम को पूछेंगे, डेली के डेली व्हाट्सएप पर, फेस यानी सोशल मीडिया पर डेली ऐसी खबरें आती है कि फला शहर में, फला स्टेट में, फला मुस्लिम लड़की के साथ ऐसा हुआ, वैसा हुआ, ये हो गया, वो हो गया। ये बताने का मकसद ये नहीं है कि नौजुबिल्लाह आपके साथ ऐसा होगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। खाकम बदेहन, अल्लाह माफ करे, 1000 मर्तबा अल्लाह माफ करे। ये बताने का मकसद सिर्फ ये है कि दुनिया बिल्कुल आपको बर्बाद करने के लिए मौके की तलाश में है। थोड़ा सा भी मौका मिले और आपकी इज्जत को लूट ले या आपके साथ कोई ऐसा घटना कर दे, ऐसे माहौल में हमको और आपको फूक फूक कर कदम रखना है, सोच कर आगे बढ़ना है। और ये कब होगा? जब हमारे अंदर दीनदारी आएगी, दीन की फिक्र पैदा होगी। हम दीनदार अगर बन जाते हैं तो हम अपनी जान दे देंगे, लेकिन अपने ईमान का सौदा नहीं करेंगे अपने ईमान का सौदा। अब भी कुछ दिनों पहले महाराष्ट्र में एक पंडित ने नौज बिल्ला नबी की शान में गुस्ताखी की, पूरा देश में जगह जगह हंगामा। आज से 2-3 साल पहले एक और जगह इसी तरह से नबी की शान में गुस्ताखी का वाकया पेश आया था। झारखंड के एक लड़के को जुलूस निकालने की वजह से पुलिस ने उसको मार दिया था, मर गया बच्चा, 14-15 साल का बच्चा था। मेरी प्यारी बच्चियों, उसकी मां ने क्या कहा, ये असल मुझे बताना है। एक लड़का, मां ने कहा कि नबी की शान में और नबी की इज्जत को बचाने के लिए एक बेटा किया, अगर मेरे पास 100 बेटे होते मैं सबको कुर्बान कर देती, लेकिन नबी के शान में गुस्ताखी को बर्दाश्त नहीं करती। तो मेरे कहने का मतलब है कि दीनदारी जब आती है, दीन का जज्बा जब अपने अंदर पैदा होता है, तो फिर वो सबसे कीमती चीज किसको समझता है? ईमान को। और है भी ईमान सबसे कीमती। अगर हम इस दुनिया से अपने ईमान को बचाकर लेकर चले जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कामयाबी है। और खुदा न खास्ता किसी कारण से हम ईमान से दूर हो जाते हैं, अपने धर्म और मजहब को नौज बिल्लाह छोड़ बैठते हैं, तो दुनिया का माल आखिरत में अजाब से नहीं बचाएगा। माँ बाप, भाई बहन, टीचर, मैम, कोई भी जहन्नम में जाने से नहीं बचा सकता।
اس لیے میری پیاری بچیوں، اتنے اچھے ماحول اور انوائرمنٹ میں رہ کر اپنے دین کو پختہ کرو اور یہ ثابت کر دو، یہ بتلا دو کہ پردے میں رہ کر بھی ہم مسلم لڑکیاں ڈاکٹر بن سکتی ہے، نماز اور قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ بھی ہم انجینئر بن سکتی ہے، اور اونچی اونچی ڈگری، اونچے پوسٹ تک ہم پہنچ سکتے ہیں۔ یہ ساری کوشش اور یہ محنت ہاسٹل میں رہتے ہوئے اپنے مزاج کو بنانے کی فکر کرنی پڑے گی۔ ماشاءاللہ ہر طرح سے یہاں اور ہر جگہ دکھ سکھ کمی بیشی ہے ہی۔ اب ہمارا اور آپ کا کام ہے کہ ہم کمپرمائز کرتے ہوئے چلیں۔ زندگی میں دکھ ہے تو اس کے ساتھ سکھ ہے، دکھ سکھ تو لگا ہی رہے گا، ایسا نہیں ہے۔ یہ دنیا نام ہی ہے دونوں کے مجموعے کا، افسوس بھی ہے اور اس کے ساتھ خوشی بھی ہے۔ بہت مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں شادی بھی ہو رہی ہے اور کسی رشتہ دار کی وفات بھی ہو جاتی ہے، کسی رشتہ دار کے موت کی خبر بھی آ جاتی ہے۔ خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں، جہاں بجتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں، خوشی بھی ہے غم بھی ہے، اسی کا نام دنیا ہے۔ تھوڑا کم بیش ہوگا، اسی میں ہم کو اور آپ کو زندگی گزارنا ہے، اور اس فکر کے ساتھ، اس کوشش کے ساتھ کہ یہاں سے پکا سچا ایمان والی، پکا سچا ایمان والی، قرآن والی، نماز والی بن کر نکلنا ہے۔ کریں گے انشاءاللہ؟ اگر کر لیتے ہیں تو اللہ کے یہاں پھر آپ لوگوں کا مقام بڑا اونچا ہے۔ قرآن میں مردوں سے زیادہ عورتوں کے بارے میں اللہ نے بیان کیا، مسئلہ مسائل بیان کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کی چھوٹی چھوٹی بات اور چھوٹے چھوٹے عمل پر اتنی زیادہ نیکیاں بیان کی، اتنی زیادہ نیکیاں بیان کی کہ مردوں کو اتنا چھوٹا عمل کرنے سے نیکی اتنی نہیں مل سکتی۔ زبیدہ ہارون رشید ایک بہت مشہور بادشاہ، ان کی بیوی ان کا انتقال ہو گیا، مر گئی۔ کسی نے خواب میں دیکھا تو دیکھا کہ زبیدہ تو جنت میں ہے۔ پوچھا کہ اے زبیدہ تم جنت میں پہنچ گئی، کیسے پہنچی؟ ایسا لگتا ہے کہ تم نے نبی کے شہر مدینہ میں میٹھا پانی کے لیے انتظام کیا تھا، نہر کھدوایا تھا، اللہ نے اسی کے کارن تم کو جنت دے دیا۔ تو زبیدہ نے کہا نہیں، اللہ کے سامنے جب مجھ کو پیش کیا گیا تو میرا جتنا عمل تھا وہ سب ایک طرف۔ اللہ نے کہا کہ اے زبیدہ میں نے تمہارے ایک چھوٹے سے عمل کو قبول کیا، اور وہ چھوٹا سا عمل دیکھنے میں لیکن تم نے اخلاص کے ساتھ کیا تھا۔ کیا عمل؟ کا ایک دن تم کھانا کھا رہی تھی، گھر کے اندر اپنے روم کے اندر تھی، سر کے اوپر کپڑا نہیں تھا، اچانک اسی ٹائم میں مسجد میں اذان شروع ہوئی، اللہ اکبر اللہ اکبر، اذان کی آواز آئی اور تم نے فوراً اپنے سر پہ دوپٹہ رکھ لیا۔ اے زبیدہ تم نے میرا نام سن کر اور سر کو چھپا لیا، گھر کے اندر سر کھول کر رہ سکتی ہے، یہ کوئی گناہ کا کام نہیں تھا، لیکن اللہ کا نام سنا اور اللہ کی عزت احترام میں، سمان میں فوراً سر پر دوپٹہ رکھ لیا۔ اے زبیدہ تمہارا یہ چھوٹا سا عمل ہے لیکن تم نے بڑے اخلاص کے ساتھ کیا تھا، میں نے اس چھوٹے سے عمل کے کارن تمہارے سارے پاپ کو، گناہ کو معاف کیا اور جنت کے لیے تمہارا فیصلہ کر دیا۔ میری پیاری بچیوں، حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب دامت برکاتہم نے لکھا ہے کہ ایک عورت تھی، اس کے 3 لڑکے تھے۔ 5 منٹ میں ختم، اگر وقت زیادہ ہوا 5 منٹ۔ 3 لڑکے تھے، اتفاق ایسا ہوا گھر میں ٹی وی وغیرہ تھی، بچہ کوئی سیریل دیکھا ہوگا اور سیریل میں جانور کو ذبح کرتے ہوئے آدمی کو ایسا کچھ دیکھا ہوگا، تو بڑا جو دونوں لڑکا تھا
ان دونوں نے کہا کہ ارے وہ جو ٹی وی میں سیریل دیکھا تھا ہم لوگ بھی ویسے ہی کرتے ہیں. تو کیا کیا, ایک بڑے والے نے ہاتھ میں چھری لیا اور چھوٹے والے کو سلایا اور اس کی گردن پہ چھری چلا دیا. بچہ تو وہیں پہ ختم. اب جب چیخنا شروع کیا, ماں روٹی بنا رہی تھی, دوڑ کر آئی, آ کر دیکھتی ہے کہ بچہ تو دنیا سے جا چکا ہے. اب دوسرے بچے کو ڈر لگا کہ میری وجہ سے یہ ہوا, تو وہ بھاگا. اب تو گھروں میں ایسا نہیں ہوتا ہے, ورنہ پہلے کیا ہوتا تھا, جلانے کے لیے لکڑی جمع کر کے رکھ دیا, 5 مہینہ 6 مہینہ کے لیے کہیں جانا نہ پڑے, رکھ دیا. تو ان کے گھر میں ایسے لکڑیاں رکھی ہوئی تھی, وہ بچہ بھاگ کے لکڑی کے پیچھے جا کر چھپ گیا. اور چھوٹا سا جو بچہ تھا وہ چل نہیں سکتا تھا, ابھی بالکل 5-6 مہینے کا وہ بچہ تھا. اور اس کی ماں جو روٹی بنا رہی تھی, یو پی میں تندوری روٹی ملتی ہے, وہ زمین کے نیچے گڑھا کر کے چولہا بنایا جاتا ہے, اس میں روٹی بنا رہی تھی. وہ چھوٹا سا بچہ وہیں پر چھوڑ کر وہ بھاگ کر اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے آئی تھی. تو جب وہ اپنے بڑے والے بچے کو تلاش کرنے کے لیے گئی تو جا کر دیکھا کہ لکڑی کے پیچھے چھپا ہوا ہے, اور اس بچے کو کسی زہریلا سانپ نے, بڑا سانپ نے اس کو کاٹ لیا, اور اس کے بیچ سے وہ بچہ بھی مر گیا. تو بچہ چلا گیا. اب اس کو اپنے چھوٹے بچے کا خیال آیا کہ میں تو اس کو چولہے کے پاس, تندور کے پاس چھوڑ کر آئی ہوں. دوڑ کر آئی, آ کر دیکھا کہ وہ جو زمین کے اندر تندور تھا, چولہا تھا, وہ بچہ اس میں گر گیا, اس میں گر گیا. اب سوچو, مرد کا دل تھوڑا سا مضبوط ہوتا ہے عورت کے مقابلے میں, اس کے لیے بھی برداشت کرنا مشکل, اور وہ تو ماں ہے. ماں اپنا بچہ بیمار ہو برداشت نہیں کر سکتی, رات بھر نیند نہیں آتی ہے اس کو. شوہر سو گیا ہے لیکن وائف اپنے بچے کی خدمت میں نہیں سوتی ہے. ماں کو اللہ نے ایسا ہی بنایا ہے. وہ پریشان, لیکن کیا کرے کیا کرے. اس نے کہا کہ شاید میرا کوئی پاپ ہوا, اور اس نے جلدی سے اپنا عمرہ کا یہ پروگرام بنایا, وہ عمرے کے لیے چلی گئی. جب خانے کعبہ کا طواف کر رہی تھی تو اس حالت میں بھی کہہ رہی تھی کہ اے اللہ, آپ نے جس حال میں رکھا ہے میں اس میں خوش ہوں. آپ نے میرے تینوں بچوں کو لے لیا, اے اللہ میں اس پر بھی خوش ہوں, اس پر بھی خوش ہوں. کسی اللہ والے نے دیکھا کہ یہ عورت ایسا بول رہی ہے, پوچھا کیا بات ہے بیٹی, کیوں تم ایسا بول رہی ہے؟ تو اس نے اپنا گھٹنا سنایا. میری پیاری بچیوں, تم چاہے کوئی مصیبت, کوئی پریشانی, کوئی دکھ آ جائے, اپنے دل کو مضبوط بنا کر رکھو اور اپنے ایمان کو پکا بناتے رہو. انشاءاللہ دنیا میں تمہارا ہی نام ہوگا اور اللہ تم کو آسمان کی بلندی پر پہنچائے گا, لیکن دینداری کے ساتھ. مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ ہمارے اس دیش کا سب سے پہلا کیا تھا, ایڈوکیشن منسٹر ہے نا, شکھا منتری پہلا. وہ ایک مرتبہ غالباً پنجاب کے کسی اسکول میں گئے تھے, وہاں جا کر اپنے مسلمان بچوں کو اور بچیوں کو کہا تھا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا بچہ اسکول میں اگر پڑھتا ہے تو داہنے ہاتھ میں اگر سائنس ہے, بائیں ہاتھ میں فزکس ہے, سر کے اوپر لا الہ الا اللہ کا تاج ہونا چاہیے. یہی سوچ کر آپ لوگ بھی اسکول میں رہیے کہ چاہے کچھ ہو جائے, ہو سکتا ہے کہ میری پڑھائی میں تھوڑا سا کبھی ڈسٹرب ہو جائے, میں اس کو برداشت کر سکتی ہوں, لیکن میری نماز قضا ہو جائے, میری تلاوت چھوٹ جائے, میں اس کو برداشت نہیں کروں گی. اگر آپ نے یہ مزاج بنا لیا تو انشاءاللہ پڑھائی بھی اچھی ہوگی اور دینداری بھی آپ کے اندر پکی ہوگی. کریں گے انشاءاللہ. اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے.